बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। सर, रिजल्ट तो आना ही था। कल जिस तरीके से चारसद्दा में पहली पब्लिक इंटरेक्शन की थी वज़ीर आला बनने के बाद सोहेल आफरीदी साहब ने, हुआ ऐसा। ताकतवरों ने उनसे रब्ता किया और कमिंग वर्किंग डे का वादा किया कि इमरान खान साहब से आपकी मुलाकात भी करवाई जाएगी। और यही वजह कि आज जो सबसे बड़ा जरगा है, उस सिलसिले में रात को सोहेल आफरीदी साहब ने वीडियो पैगाम भी जारी किया। किन किन लोगों को इनवाइट किया मैं आगे चल के बताता हूँ। फिर राना सनाउल्लाह साहब ने भी रात को मेरी इस खबर की तस्दीक की है कि जी हाँ, उनके साथ मुलाकात का वाकई टाइम डिसाइड होगा। और किसने बात की वो मैं आगे चल के बताता हूँ। साद और अनस रिजवी का जी हाँ ठिकाना पता चल गया, क्योंकि कल बड़ा मजाक उड़ा था इस सिलसिले में। आईजी पंजाब का भी, और वो मजे की बात सुहेल जफर चट्टा साहब भी उनके साथ मौजूद थे, सीसीडी इनकाउंटर स्पेशलिस्ट। तो भाई वो दोनों किधर हैं? क्योंकि आईजी साहब की तो, जो डॉक्टर उस्मान साहब की हिस्ट्री इतनी उम्दा तो है नहीं गुमशुदा अफराद के हवाले से। बाद में पता चलता है एजेंसियों की भी दावे शावे सब कुछ रिटर्न वो अदालतों में भी लाहौर हाई कोर्ट के अंदर देते रहे, लेकिन असल हकीकत सामने आ जाती तो वो भी लोकेशन बकायदा तौर पर पता चली। और इस बारी एक वफाकी वजीर ने लोकेशन कन्फर्म किया, ठीक है जी। और उसकी भी तस्दीक बतानी है, और कई और तगड़े इशारे भी हैं जो उस वक्त आए, उससे मुतल्लिक आपको आगाह करता हूँ। तो सबसे पहले ज़रा मैं आपको ये बता दूं जी, कल का जिस तरह मैंने आपको बताया था तंग आमद बजंग आमद, जिस तरीके से सोहेल आफरीदी को बार बार दीवार के साथ लगाया जा रहा था वज़ीर आला की नॉमिनेशन से लेके, मामला जब हलफ बर्दारी का है तब भी अदालत में गया, उसके बाद वफाकी वज़रा की जानिब से जो धमकियाँ थी वो भी थी। सोने पे सुहागा डीजी ISPR साहब ने जो पेशावर में बैठकर एक अदद प्रेस कॉन्फ्रेंस की, हालांकि साफ़ी हजरात को तमाम को इस्लामाबाद से बुलाया गया और कुछ को पेशावर से भी शामिल किया गया, तो उनकी गुफ्तगू का लुब्बे लुबाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही था बहुत हद तक। और उनका ये भी लुब्बे लुबाब था कि ये वज़ीर आला कम अज़ कम खैबर पख्तूनख्वा के लिए मौजूद नहीं है। इन तमाम दावों, ताकतों और वादों के बावजूद सोहेल आफरीदी तो खैर बन गए। और सोहेल आफरीदी ने 3 से 4 बार बोल दिया कि एक शख्स आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करके गया मेरे हवाले से। तो अब सोहेल आफरीदी ने भी एक सर्टन रिस्पॉन्स तो देना था। अडयाला के बाहर 2 रोज़ पहले जुमरात के रोज़ वो सड़क के ऊपर भी बैठ के गया, धरना भी दे के गया, अदालत का हुक्म भी उसके पास है, ये तमाम चीज़ें उसके पास थी। तो सिर्फ मेरी इमरान खान साहब ने मुलाकात करा दी ताकि मैं अपनी काबीना तश्कील दे सकूँ, मैंने कुछ काम करने हैं, लेकिन नहीं हुआ। तो फिर उन्होंने पहली पब्लिक इंटरेक्शन की, आने के बाद ही उन्होंने इस बात का ऐलान किया था। और चारसद्दा से उन्होंने इसलिए आगाज़ किया क्योंकि एमल वली का ये इलाका था। एमल वली वो है जिसकी सियासत को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ख़त्म किया चारसद्दा से। जी हाँ, ANP की सियासत को लेकर, इसीलिए एमल वली सेनेटर है, वो भी बलूचिस्तान के कुछ वोट्स उनको मिले और बलूचिस्तान की नशिस्त के साथ है। खैबर पख्तूनख्वा में उनका कोई स्टेक इस वक्त नहीं है। तो भाई वही मामला हुआ और फिर वो इम्पैक्ट इतना तगड़ा हुआ कि सर कहना पड़ गया सर कि सोहेल आफरीदी साहब आपकी मुलाकात मंडे के दिन हो रही है। मैंने 2 जगह से कंफर्म किया, इसको पेशावर से, और जी हाँ सोहेल आफरीदी साहब से एक रब्ता इस्टेब्लिश हुआ जिसके बिना पर सोमवार के रोज़ सोहेल आफरीदी साहब की मुलाकात होने जा रही है। लेकिन आज का ज़ाहिर बात है, आज सोहेल आफरीदी ने कबायली मिशरान नौजवानों से, आज वो सफ़ीर अमन जरगा है उसमें शिरकत करनी है, वो वीडियो पैगाम उन्होंने जारी किया। लेकिन ये कंफर्म हो चुका है और इसकी कंफर्मेशन कोई और नहीं, जले कटे अल्फाज के साथ खुद राना सनाउल्लाह साहब भी दे रहे हैं। वो कह रहे हैं सोहेल आफरीदी तो वजारत आला के लिए आए ही नहीं है, वो तो खुदकुशी के लिए दरअसल आए हुए हैं। और सोहेल आफरीदी को ये दिखाया जाना चाहिए था, सोहेल आफरीदी साहब को ये दिखाया जाना चाहिए था किस तरह हवा में नहीं उड़ते, यानी इस वजह से उनको लेवल पर रखा है। बहरहाल इमरान खान से उनकी मुलाकात हो जाएगी, पीर करो। तो सर आपके बड़े भी करवाएंगे, कैसी बात कर रहे हैं? मुलाकात आपने थोड़ी रोकी थी राना सनाउल्लाह साहब। इमरान खान साहब से मुलाकात से लेके ईच एंड एवरीथिंग इस हुकूमत, इस सेटअप के ज़िम्मे नहीं है, वो सिर्फ असर स्टैब्लिशमेंट के ज़िम्मे है। ये आपको बता दिया होगा कि आप ये कह सकते हैं, तो तब आप बता रहे हैं, जाहिर बात है। राना सनाउल्लाह साहब आपकी क्या कैपेसिटी कि आप इमरान खान साहब से सोहेल आफरीदी की मुलाकात करवा सकें? आप तो खुद कहते हैं कि मेरे पर जलते हैं उस मकाम पर जाते हुए जहाँ मोहसिन नकवी साहब खड़े हुए हैं। तो मेरा ख्याल है कि ये एक्ट ही सारे बताए जा रहे हैं। बहरहाल मुशीर है, तो जब उन्होंने ऐलान किया तो मेरी खबर मजीद तस्दीक के करीब आ गई। तो चारसद्दा का इम्पैक्ट अपनी जगह पर, इमरान रियाज ने बड़ी खूबसूरत बात की और वाकई ये लगा भी, जिस तरीके से मुशीरान ने आवाज़ दी कि भाई अभी इमरान खान साहब की रिहाई चाहिए, मैंने बोला हमें दहशतगर्दी का ख़त्म होना चाहिए, ये तमाम चीज़ें हमें सिर्फ और सिर्फ रोड मैप दें, हमें बताएं। इमरान खान ने कभी नहीं कहना कि मेरी रिहाई के लिए कोई कोशिश करो या कोई तहरीक करो। तो ऐसा हो, तो इमरान रियाज साहब कहते हैं सोहेल आफरीदी ने मायूसी ख़त्म की है, वो मायूसी जो 3 से 4 बार अली अमीन गंडापुर साहब के वादों के बाद खैबर पख्तूनख्वा जैसी गयूर अवाम के अंदर आ गई थी। वो मायूसी जिस पर अली अमीन गंडापुर साहब ने ये कहा था कि हमारी लाशें आएंगी, हम इस बारी कफन पहन के आए हैं, तो कोई है ही नहीं जो हमें
روک سکے، اس باری زندہ نہیں آئیں گے، 90 دن کے اندر سیاست چھوڑ دیں گے، یہ ساری باتیں ان کی تھیں۔ تو نے کہا اس مایوسی کو ختم کیا سہیل آفریدی نے، جو کل کا جلسہ ہوا اس کے بعد۔ تو بہرحال اس کے بعد رات گئے سہیل آفریدی صاحب نے باقاعدہ اپنا ایک ویڈیو پیغام جاری کیا، دیگر آئی ایس ایف کے سابق رہنماؤں کے ساتھ ہمراہ مل کے انہوں نے کہا 25 اکتوبر یعنی آج ضلع باڑہ میں تاریخی امت جرگہ ہوگا، جس میں پورے خیبر پختونخوا میں قومی مشران، سیاسی مشران، علماء کرام، طلباء کرام اور طلباء تنظیمیں، سول سوسائٹی سمیت ہر مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والے سویلین کو شرکت کی دعوت دیتا ہوں، اور اس پلیٹ فارم سے ہم نے فیصلہ کرنا ہے کہ ہم نے خیبر پختونخوا کے مسائل اور معاملات کے حوالے سے کہاں جانا ہے۔ انہیں ایک بار پھر بتا دوں کہ ہم نے بند کمروں میں ہوئے فیصلوں کو نہیں ماننا۔ خیبر پختونخوا کے مسائل اور اس کے حالات کے حوالے سے نبٹنے کا جو فیصلہ خیبر پختونخوا کی عوام کرے گی۔ تو آج ایک ڈیسائسو ڈے ہے ہر لحاظ سے، شاید یہی وجہ ہے کہ یہ پیغام بھیجا گیا کہ منڈے کے دن آپ کی ملاقات کر جائے کہ سختی ذرا لہجوں کے اندر کم ہو جائے۔ تو آج ایک بہت بڑا دن ہے، خیبر پختونخوا کے جرگوں نے آج، مشران نے بیٹھ کے آج فیصلہ کرنا ہے، اور ایون خیبر باڑہ کے جو علاقے کے جو مختلف سیاسی گروپ تھے وہ تمام نے مل کے اس بات کی تائید کی ہے کہ آج کے جلسے میں، آج کے اس امن جرگے میں ہم ادھر موجود ہوں گے۔ تو آج سہیل آفریدی صاحب کا بہت بڑا امتحان ہے، کیونکہ آج وہ عوام کا فیصلہ ہوگا، پھر عوام کا جب فیصلہ ہو تو صاحب کس حد تک طاقت کے ساتھ چھپایا جا سکتا ہے، اس کی کوئی اتنی بڑی مدت نہیں ہوتی۔ اور ساتھ ہی وہ جو محسن نقوی صاحب نے 15 سال پرانی گاڑیاں دی تھی جن کو بلوچستان بھیج دیا گیا ہے، اس کا باقاعدہ میں نے کہا زبانی نہیں، میں نے کہا کہ واپس بھیج دو۔ خیبر پختونخوا پولیس کے لیے نئی گاڑیوں کی منظوری مل گئی ہے سر۔ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی نے پولیس کو اے پی سی، سنگل کیبن، ڈبل کیبن سمیت درجنوں گاڑیوں کی منظوری دے دی ہے، اور 39 سنگل کیب، 34 ڈبل کیب، 15 پک اپ گاڑیاں منظور کی گئی ہیں۔ جی یہ ہے۔ ادھر اسد کیسر صاحب، ظاہری بات ہے آج کے مشران کے جلسے میں وہ بھی موجود ہوں گے۔ انہوں نے رات کو ندیم ملک صاحب کے پروگرام میں یہ کہا کہ عمران خان کی رہائی کے 200% امکانات ہیں۔ انہوں نے کہا ان پر جو کیسز اگر وہ میرٹ پہ چلیں، سر یہی تو مسئلہ ہے، جج فیصلے بھی دے دے تو میرٹ کس سے کہاں لا کے کھڑا ہوگا؟ تو یہ چیز ہے، نہیں تو عمران خان صاحب کا 190 ملین پاؤنڈ کیس کی جو سزا معطلی کا کیس ہے وہی نہ لگ جاتا، جنوری سے اس کا فیصلہ ہوا ہے سزا کا۔ تو سر وہ تو سب چیزیں ہیں۔ بہرحال اسد کیسر صاحب کو یہ امید ہے، اور آج کا جرگہ ڈیفینیٹلی وہ بڑا امپورٹنٹ ہوگا۔ دوسری خبر اس کے ساتھ ریلیٹ کروں جی، سعد اور انس رضوی صاحب سے متعلق، کل ڈاکٹر عثمان صاحب اور سہیل ظفر چٹھا صاحب نے کہا کہ ہمیں نہیں معلوم کدھر ہے، وہ تو لوگوں کی اوٹ لے کے موٹر سائیکل پہ بیٹھ کے کہیں فرار ہو گئے، ہمیں نہیں پتہ، نہ ہی پاکستان کی کسی ایجنسی کے پاس ہے نہ ہی پولیس کے پاس ہے سعد اور انس۔ سر رات کو حذیفہ الرحمان صاحب وزیر مملکت ہے صاحب، انہوں نے اس بات کا دعویٰ کیا ہے کہ سعد اور انس رضوی کی لوکیشن آزاد کشمیر میں ہے، وہ وہاں پہنچ چکے ہیں اور ہمیں اس بات کا پتہ ہے، کوشش کریں گے کہ گرفتاری کے دوران انسانی جانوں کا کم سے کم ضیاع ہو، کم سے کم ضیاع ہو، یعنی ہو بھی سکتا ہے، لیٹس سی، کیونکہ بہت سے پریڈکٹر اس بات سے کہہ چکے ہیں، ان کو یہ گمان ہے انس یا سعد کے حوالے سے کہ وہ کہیں زخمی ہے یا کچھ ہے، لیٹس سی اس کا کیا ہوتا ہے۔ لیکن بہرحال رات کو حذیفہ الرحمان صاحب، پوسٹ ایک بڑی ہے، سابق صحافی آج کل وزیر مملکت ہے، تو جس طرح انہوں نے کہا تو بات بڑا میٹر کرتی ہے۔ لیکن آج آپ کو بتا چلوں اسٹاک مارکیٹ ماشاءاللہ کریش ہو رہی ہے، معیشت بہت اوپر جا رہی ہے، اور سرمایہ کاری کے لیے لگتا ہے 10 سال کی ویٹنگ لسٹ ہے، اتنی ترقی ہوگی، اتنا ڈالر آ رہا ہے پاکستان میں، اتنا انویسٹمنٹ ہو رہی ہے کہ ایسے میں بلوچستان اسمبلی کے بھی جو غریب اراکین ہیں نا ماشاءاللہ ان کی تنخواہیں بھی بڑھنی چاہیے جی، یہ فیصلہ کیا گیا ہے۔ اسپیکر، چیئرمین، سینیٹ اور وزراء کی تو پہلی بڑھ چکی ہے، تو رات کو باقاعدہ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی صاحب، ظاہری بات ہے 1-2 دن انہوں نے اسلام آباد گزارے تھے، اور اراکین اسمبلی کی تنخواہوں میں اضافے کے مطالبے کی باقاعدہ طور پر انہوں نے اس چیز کی حمایت کر دی ہے۔ تو سر بڑھائیں جائیں پیسے، یہی موقع ہے، جتنا مرضی اس کو انجوائے کر لیں، ادروائز حال جو ہے وہ میرا اور آپ کے سامنے ہے۔ تو بہرحال وہ جو ڈر تھا نا وہ ختم ہو گیا جی سہیل آفریدی صاحب کا، اور آج وہ اعلان کر کے بتائیں گے۔ فیڈ بیک سے متعلق آپ لوگوں کا کہنا ہے، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔